बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आपको पिछली वीडियो में बताया गया था कि कैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हिजरत करके मदीन के शहर पहुंचे, जैसा कि अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाते हैं, और जब मुतवज्जा हुआ मूसा अलैहिस्सलाम तरफ मदीन के, कहा नजदीक है परवरदिगार मेरा, लेकिन दिखा दे मुझको राह सीधी। यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मदीन की राह से आगाह न थे और सीधी राह में ले गया। सुभान अल्लाह। जब पहुंचे मदीन के पानी पर थी ऊपर उसके एक जमात लोगों की, पिलाते थे पानी मवेशी को और पाई उनके सिवा दो औरतें रुकी खड़ी। बोला तुमको क्या काम है? बोली हम नहीं पिला सकते पानी जब तक फिर आवे चढ़ावे, और हमारा बाप बूढ़ा है बड़ी उम्र का। यानी वो शर्मो हया से किनारे खड़ी थी, बकरियां एक तरफ लेकर, और उनको कुव्वत ना थी कि भारी डोल से पानी उठा के बकरियों को पिलावे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस मैदान में जा पहुंचे, देखा कि दो औरतें चंद बकरियां दुबली लेकर चारे के किनारे खड़ी हैं। हजरत ने पूछा तुम कौन हो, यहाँ क्यों खड़ी हो? बोली हम बकरियों को पानी पिलाने आए हैं, हमको रोज नहीं कि हम इस पत्थर को सरचाह से उठा के बकरियों को पानी पिलाएं, क्योंकि इस पत्थर को उठाने को 40 आदमी चाहिए, और हमारा बाप बुरा ज़ईफ कुव्वत नहीं यहाँ आके पानी पिलावे, इसलिए हम गडरियों के इंतजार में खड़ी हैं, वो आकर पत्थर उठावे। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये बात सुनी, मेहरबानी से उस पत्थर को सरचश्मा से उठा के पानी उनकी बकरियों को पिला दिया। बाद उसके चौंका राह थके मांदे भूखे प्यासे थे, एक दरख्त सायादार के तले जा बैठे और खुदा से मुनाजात मांगी, इल्तिजा करने लगे, दुआ मांगने लगे, इलाही मुझको कुछ खाने को दे, मैं भूखा हूँ। हक्के ताला फरमाता है बस उसने पिला दिया उन जानवरों को, फिर हटाकर छांव की तरफ बोला ए रब तूने जो उतारी है मेरी तरफ अच्छी चीज, उसका मोहताज हूँ। बस दोनों बेटियां हजरत शुएब अलैहिस्सलाम के पास जाके बोली आज जवान एक अजनबी ने आके कुएं के मुंह पर से उस पत्थर को उठा के फेंका और पानी भर के हमारी बकरियों को पिला दिया। सुभान अल्लाह। और एक दरख्त सायादार के तले जा बैठा। जब तारीफ कुव्वत की अपने बाप से बयां की, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ये सुन के बोले ए बेटा जल्दी जाके उसे बुला ला, पानी भरने की उसको उजरत देवे, हक अदा करे। तब हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की बड़ी बेटी सफूरा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को लाने गई। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा ये है, बस आई उनके पास एक उन दोनों में से चलती शर्म से कहा तहकीक मेरा बाप बुलाता है तुझको, देवे तुझको मजदूरी के पानी पिलाया तूने वास्ते हमारे। बस हजरत मूसा अलैहिस्सलाम चौका 7 दिन के भूखे प्यासे थे, वहां से उठ के सफूरा के साथ चले। सफूरा आगे और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उनके पीछे पीछे चले जाते थे। सफूरा से कहा ऐ साहबजादी मैं आगे चलूं तो पीछे मेरे चल, क्योंकि पीछे से गैर महरम औरतों का पांव देखना गुनाह है। सफूरा बोली तुम हमारे घर की राह नहीं जानते, इसलिए मैं आगे चलती हूँ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अगर मैं राह भूलूंगा तो तुम पीछे से बता दीजिए। इस बात से सफूरा ने मालूम किया ये शख्स बड़ा नेक मर्द पारसा है। बस मूसा अलैहिस्सलाम आगे आगे चले, वो पीछे चली राह बताती हुई। तब हजरत शुएब अलैहिस्सलाम के पास जाके सलाम अलैक कहा। जवाब सलाम का कह के हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने उनको अपने सामने बिठाया और हवाले पुरसान हुए। तब मूसा अलैहिस्सलाम ने जो कुछ हवाल मिस्र का अपना था फिरौन और कुप्ती का सब बयान किया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कुछ अंदेशा मत करो, जैसा कि अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया। बस आया मूसा अलैहिस्सलाम शुएब के पास
اور بیان کیا اس کے قصہ، کہا مت ڈر، نجات پائی تو نے قوم ظالموں سے۔ اس کے بعد شعیب علیہ السلام کی بیٹی جو موسیٰ علیہ السلام کے ہمراہ کر کے لائی تھی، وہ اپنے باپ سے بولی، ترجمہ جس کا یہ ہے، بولی ان دونوں میں سے ایک، اے باپ اس کو نوکر رکھ لے، البتہ بہتر نوکر ہے جو تو رکھا چاہے، مجھے زور آور ہو، امانت دار۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا، اے بیٹی بھلا تم نے ان کا زور دیکھا کنویں سے پانی بھرنے میں؟ امانت دار، کیونکہ جانا تم نے وہ بولی راہ میں ہم نے ان کی چال اور گفتگو سے معلوم کیا۔ تب شعیب علیہ السلام نے اس بات کو تسلیم کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا، جس کا ذکر قرآن پاک میں یوں ہے، کہا شعیب علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے، میں چاہتا ہوں کہ بیاہ دوں تجھ کو ایک بیٹی ان دونوں میں سے اپنی، اس پر کہ تو میری نوکری کرے 8 برس، پھر اگر تو پورا کرے 10 برس تو تیری طرف سے ہے، اور میں نہیں چاہتا تجھ پر تکلیف ڈالوں، تو مجھ کو آگے پاوے گا نیک بختوں میں سے اگر اللہ نے چاہا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، جس کا ترجمہ ہے، کہا موسیٰ نے شعیب علیہ السلام سے، جو ہو چکا میرے تیرے بیچ میں جون سی مدت ان دونوں میں سے پوری کر دوں، سو زیادتی نہ ہو مجھ پر، اور اللہ پر بھروسہ ہے اس کا جو آپ علیہ السلام کہتے ہیں۔ یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا شعیب علیہ السلام سے، 8 برس کے بیچ میں مجھ کو اختیار ہے، چاہوں 8 برس نوکری کروں یا 10 برس، لیکن ایسا نہ ہو کہ اپنے قول سے آپ پھر جاؤ۔ شعیب علیہ السلام بولے، یہ مومن کا کام نہیں اپنے قول سے پھر جائے۔ بس شعیب علیہ السلام نے 8 برس کے اقرار سے اپنی بیٹی کے مہر کے عوض ان کو بکریاں چرانے کو اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لکھوا کے اپنی بیٹی کو ان سے بیاہ دیا تاکہ دونوں پر نکاح درست ہو۔ دوستو، اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شادی حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹی سے ہو گئی۔ بے شک دوستو، اللہ پاک اپنے نیک بندوں کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ جب ہم اس سے دعا کرتے ہیں، اپنی حاجت بتاتے ہیں، وہ ہماری حاجتوں کو سننے والا ہے، ہماری حاجتوں کو پورا کرنے والا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ پاک ہماری ہر دعا کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے اور ہم سب پر اپنا خصوصی رحم فرمائے، آمین یا رب العالمین، آمین۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ آگے کیا معاملات پیش آئے یہ آپ کو اگلی ویڈیوز میں بتایا جائے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ جزاک اللہ۔